अस्सलाम वालेकुम। इलेक्शन हो गए, नताइज ताख़ीर से आ रहे हैं लेकिन आ रहे हैं, और जैसे जैसे नताइज आ रहे हैं उसके साथ ये सूरत हाल वाज़ेह होती जा रही है कि कौन सी पार्टी के पास कितने नंबर्स हैं, कितनी सीटें जीती हैं सूबाई असम्बलियों में और नेशनल असम्बली में। अभी तक की जो सूरत हाल है उसके मुताबिक आपको मालूम ही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हिमायत याफ्ता उम्मीदवार थे उनकी सीटों का नंबर सबसे ज़्यादा है, उन्हें बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ के ऊपर बरतरी हासिल है, और उसका जो, अगर मैं गलत नहीं हूं तो नंबर 100 है या 100 के आसपास है। 100 सीटें हासिल करने के बावजूद क्या पीटीआई जो है वो गवर्नमेंट फॉर्म कर सकती है? क्या पीटीआई अपना बंदा जो है वो वज़ीर आज़म बना सकती है या नहीं बना सकती? इसी सवाल का जवाब लेके मैं आपके साथ हाजिर हुआ हूं। अभी तक की जो सूरत हाल अगर आप देखेंगे तो नून लीग ने तकरीबन 73 या 75 सीटें, क्योंकि 2 आज़ाद उम्मीदवारों ने उनको ज्वाइन किया है, तो उनकी 75 सीटें हैं। पाकिस्तान जो पीपल्स पार्टी है उनकी तकरीबन सीटें जो हैं वो 54 हैं। बाकी जो मेजर जिनको सीटें मिली हैं उसमें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो है उसे 18 सीटें मिली हैं, काफ लीग को 3 सीटें मिली हैं, और बाकी एक एक दो सीटों वाले भी हैं। अब जब ये तमाम सीटें आप देखते हैं और आप सारी चीज़ें कैलकुलेट करते हैं तो सबसे जो मेजर क्वेश्चन है वो ये है कि क्या 100 सीटें हासिल करने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आइंदा हुकूमत बना सकती है या नहीं बना सकती है? इस जवाब के लिए आपको 3-4 सिनेरियो देखने पड़ेंगे। नंबर 1 कि क्या पीटीआई के पास कोई पार्टी सिंबल है या नहीं है, तो इसका जवाब है कि वो नहीं है। लेकिन फिलहाल अगर हम देखें तो जो कौमी असम्बली है हमारी, उसके अंदर जो नंबर ऑफ सीट्स हैं वो 266 हैं। 266 में अगर आप 70 सीटें और मिलाएं, जो रिजर्व सीट्स हैं, जो विमेन की हैं और नॉन मुस्लिम सीट्स हैं, वो बन जाता है टोटल नंबर 336। अब जब 336 को आप देखते हैं कि कितनी सीटें जो हैं वो किस पार्टी को चाहिए अपने जो पार्टी का वजीर आज़म, या अपनी तरफ से जो वजीर आज़म किसी को मुंतखब करवा सकते हैं, तो वो जो मैजिक नंबर है वो 169 बनता है। अब किसी जमात के पास भी अगर 169 नंबर होंगे तो वो आइंदा हुकूमत या अपनी मर्जी का वजीर आज़म जो है वो बना सकती है। अब देख लें आपके जो नंबर्स हमने पहले डिस्कस किए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इस वक्त 100 जो है वो मेंबर्स मौजूद हैं। बिलफर्ज अगर वो किसी ऐसी पार्टी के साथ इल्हाक करते, या तो वो पीपल्स पार्टी के साथ इल्हाक करते या उनके साथ नून लीग के साथ करते, जिसको उन्होंने आउटराइटली अभी तक तो रिजेक्ट किया हुआ है कि हम इनके साथ कोई मामला तय नहीं करेंगे, इनके साथ आगे नहीं बढ़ेंगे, तो इस सूरत में जो बाकी जमातें बच जाती हैं कि अगर उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मिलती है या उनके साथ कोई अलायंस बनाती भी है कि ठीक है जी हम किसी पार्टी के तहत अपने आप को एज अ पॉलिटिकल पार्टी शो कर देते हैं। फॉर एग्जांपल MWM का नाम आ रहा है, मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन, उन्होंने एक सीट जीती है, तो अगर पीटीआई के तमाम लोग अपनी जो उनको सीटें मिली हुई हैं वो ये कह देते हैं कि जी हमने इस पार्टी में शमूलियत हासिल इख्तियार कर ली है, और वो पार्टी भी उन्हें एक्सेप्ट कर लेती है, तो इसके बाद फिर उनके ऊपर उस पार्टी का, यानी कि मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के जो पार्टी डिसिप्लिन है वो जो है वो नाफिज हो जाएंगे। तो इस सूरत में अगर एक सीट उनकी मिला लें और 100 सीटें इनकी मिला लें तो भी 101 नंबर बनता है। अगर ये और भी चंद जमातों को कोशिश करके अपने साथ मिलाएं तो हार्डली 110 बन जाएगा, 120 बन जाएगा नंबर, लेकिन फिर भी ये 169 से बहुत दूर है। 169 इसलिए कि 168 जो है वो आधा फिगर बनता है 336 का, और उसके ऊपर एक भी अगर आपके पास और बंदा हो, जैसे पिछली दफ़ा 172 का फिगर था कि अगर आपके पास 173 है तो आप अपना वजीर आज़म बना सकते हैं और आप अपनी हुकूमत जो है वो फॉर्म कर सकते हैं। इसी तरह अब चूंकि 6 सीटें कम हुई हैं तो उसके बाद जो नंबर बचता है वो आधा नंबर जो है 168 है, लेकिन जो आपको 50+1 चाहिए होता है वो 169 नंबर बनता है। तो इस वक्त बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अनलेस कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सपोर्ट हासिल करे या नून लीग के साथ मिले तो उसको हुकूमत बना सकती है, वरना उसके पास कोई ख़ास चांस नहीं है। एक और सिनेरियो है जिसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ सकती है, और वो सिनेरियो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है कि उसके बहुत सारे कैंडिडेट्स का रिजल्ट जो है वो मैनिपुलेट हुआ है, रिग हुए हैं इलेक्शन, और वो कोर्ट्स में जाएंगे, अपील करेंगे, और उन्हें ये उम्मीद है कि उनको एक बड़ी तादाद में, जिसको वो तो 40-50 सीटें भी कह रहे हैं, और एक जो मैं बयान देख रहा था और सुन रहा था बैरिस्टर गौहर साहब का कि उन्होंने कहा कि हमें तो 170 सीटें हमारी थी जो कम करके इतनी हुई हैं। इस सूरत में अगर तो वाकई उनकी इतनी सीटें बढ़ जाती हैं कोर्टों से और जो अदालती फोरम से उनको रिलीफ मिलता चला जाए एक के बाद एक के बाद एक, तो समझ में आती है कि वो सिंपल मेजॉरिटी क्लेम कर लें और साथ में किसी पार्टी को मिलाएं
اور پھر ان کو ریزرو سیٹس بھی اگر وہ کسی پارٹی کے ساتھ الائنس کر کے اس پارٹی کا حصہ بن جاتے ہیں تو وہ ریزرو سیٹس بھی حاصل کرنے کی اپلیکیشن دے سکتے ہیں، گو کہ وہ بھی ایک بڑا مشکل اور لمبا مرحلہ ہے۔ تو یہ ایک اور صورتحال بنتی نظر آتی ہے۔ تیسرا سینیریو وہ ہے کہ جو بہت ہی عجیب و غریب ہے لیکن وہ بہرحال فیکچول ہے، اور اس صورت میں پی ٹی آئی کیسے حکومت بنا سکتی ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اس میں جو چیز سامنے آئی ہے کہ جب کبھی بھی پاکستان میں یعنی کہ نیشنل اسمبلی میں پرائم منسٹر کے انتخاب کے حوالے سے لوگ بیٹھیں گے، جب ممبران بیٹھیں گے، اس کے بعد کیا ہوگا کہ جب پہلا حلہ ہوگا، پہلی جب ووٹنگ ہوگی، پہلا جو راؤنڈ ہوگا، اس کے اندر اگر کوئی بھی 169 کا میجک فگر جو ہے وہ حاصل نہیں کر پاتا ہے، تو جو دوسرا راؤنڈ ہوگا وزیر اعظم کے انتخاب کا، اس کے اندر جو ہاؤس میں میجورٹی ہوگی، جس کی بھی اس دن اس نیشنل اسمبلی میں اس ہاؤس میں میجورٹی ہوگی، وہ اپنا وزیر اعظم منتخب کر سکتا ہے۔ تو اگر نون لیگ، پی ٹی آئی یا دیگر جماعتیں کوشش کر کے بھی یہ میجک فگر نہ حاصل کر سکیں 169 والا، گو کہ اس کے چانسز بہت کم ہیں کہ اگر یہ سارے لوگ مل جائیں تو ان کے اعداد و شمار 169 سے کہیں زیادہ بھی بن سکتے ہیں، ریزرو سیٹس کو ملا کے بات کر رہا ہوں، تو پھر تو کوئی چانس نہیں ہے کہ 169 کی سیٹ جو ہے وہ حاصل نہ کر سکیں نمبر کو۔ لیکن بالفرض اگر اس دن ووٹنگ ہوتی ہے اور پہلے راؤنڈ میں کوئی بھی پارٹی جس نے بھی اپنا کینڈیڈیٹ نامینیٹ کیا وہ 169 ووٹ نہ لے سکے، اور پھر جو بھی پارٹی میجورٹی میں وہاں موجود ہو، بالفرض پی ٹی آئی موجود ہو، چاہے 100 ہی اس کے پاس لوگ ہوں لیکن وہ میجورٹی میں کسی پارٹی کے بینر کے تلے ہوں، تو وہ اپنا وزیر اعظم دوسرے راؤنڈ میں میجورٹی کی بیسس پہ اس دن منتخب کروا سکتے ہیں۔ ہے ڈیفیکلٹ اور تھوڑا سا ٹرکی، لیکن بہرحال فیکچول ہے، اور یہ چیز آپ کسی بھی جگہ سے چیک کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں۔ میرا مقصد یہ تھا کہ اس وقت کیا پی ٹی آئی، میں آپ کو ان دو سوالوں کے جواب دے دوں کہ کیا پی ٹی آئی حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہے، یا کیا پی ٹی آئی کے پاس جو ہے وہ نمبرز پورے ہیں۔ تو میرے خیال سے جو اسیسمنٹ میں نے ابھی آپ کے سامنے رکھا ہے اور جو ساری چیزیں میں نے آپ کو تفصیلاً جو ہے وہ ڈسکرائب کی ہیں، اس کے مطابق اس وقت پی ٹی آئی میرے خیال میں قومی اسمبلی میں ان کی وہ اسٹرینتھ نہیں ہے کہ جو وہ اپنی حکومت بنا سکیں یا اپنا وزیر اعظم لا سکیں، جیسا کہ ان کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ ہم خود سے ہی حکومت بنا لیں گے۔ اب اس میں وہی ہے کہ اگر تو عدالتی ریلیف مل جائے اور اتنا بڑا ریلیف مل جائے کہ یہ 100 کا نمبر جو ہے وہ 150 یا 170 تک پہنچ جائے تو بات سمجھ میں آتی ہے، یا پہلے راؤنڈ میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتیں جس دن وزیر اعظم کا انتخاب ہو رہا ہو وہ فیل ہو جائیں 169 کا نمبر لینے میں، اور دوسرے راؤنڈ میں پی ٹی آئی جو ہے وہ کلیم کر لے کہ ہمارے پاس میجورٹی ہے اور یہ جو ہے وہ سیٹیں ہمارے پاس موجود ہیں، تو ان کو شاید وہ وزیر اعظم کی کرسی پہ وہ آ سکتے ہیں یا وہ حکومت بنا سکتے ہیں۔ ادروائز ایسا کوئی چانس نظر نہیں آتا۔ تو یہ جتنی قیاس آرائیاں ہیں، جتنی چیزیں چل رہی ہیں، جتنی چیزیں زیر بحث ہیں کہ جی ہم فوراً جو ہے وہ ابھی گورنمنٹ بنا لیں گے اور یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا، میرا خیال ہے یہ تھوڑا جمپ دی گن والی بات ہے کہ آپ بہت زیادہ جلدی کنکلوژن کی طرف جمپ کر رہے ہیں اور جو ریکوائرڈ اس کے لیے سٹیپس لینے ہیں وہ نہیں پورے کر رہے۔ دیکھتے ہیں کیا صورتحال ڈیولپ ہوتی ہے۔ الیکشن تو ہو گئے، نتائج کی تاخیر کے ساتھ ساتھ آمد جاری ہے، تو فائنلی جو اونٹ ہے وہ کس کروڑ بیٹھتا ہے۔ پولیٹیکل پارٹیز کی جو آپس میں میٹنگز ہیں، جو جوڑ توڑ کی ساری کہانی ہے، اس کے بعد موسٹ پروبیبلی ایسا لگ رہا ہے کہ نون لیگ آرام سے حکومت بنا لے گی۔ لیکن سوال یہی ہے کہ کیا نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو اہم عہدے ہیں، جو وزیر اعظم کا عہدہ ہے یا صدر مملکت کا عہدہ ہے یا چیئرمین سینٹ کا عہدہ ہے، نیشنل اسمبلی کے اسپیکر کا عہدہ ہے، یا اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی جو چیئرمین شپ ہے، یا اس طرح کی اور دیگر جو ان کے پورٹ فولیوز ہیں کیبنٹ کے، اس میں پاور شیئرنگ فارمولے پہ کوئی ان کے اندر ایگریمنٹ ہو جاتا ہے یا نہیں ہوتا، اور یہی بنیاد رکھے گا کہ اگر یہ ہو جاتا ہے، طے پا جاتی ہیں چیزیں، جو بھی اور پارٹیز ان کے ساتھ ہیں جس طرح پچھلی کولیشن گورنمنٹ میں تھی، تو پھر تو نون لیگ کو آپ حکومت بنانے سے نہیں روک پائیں گے۔ اور میرا خیال ہے ابھی جو یہ ہے اٹس ٹو ارلی ٹو سے کہ پی ٹی آئی ڈسپائٹ ڈیفائنگ آل آڈس، جتنا بھی انہوں نے اچھا پرفارم کیا، ان کے کینڈیڈیٹس نے اچھا پرفارم کیا جنرل الیکشن میں، وہ ابھی تک حکومت بنانے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ اب اس کے اوپر جو بھی تفصیلات ہوں گی، جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی، اس سے میں آپ کو آگاہ کرتا رہوں گا۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔